अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब गाइस। आज का जो वीडियो है वो कुरान एंड लॉ ऑफ अट्रैक्शन सीरीज़ का चौथा पार्ट है, जो कि सलात यानी नमाज के बारे में है। नमाज मेडिटेशन का ही दूसरा रूप है, बल्कि मेडिटेशन से बहुत ही ज़्यादा एक कंप्लीट पैकेज है। किस तरह से वो आगे हम चलकर बात करेंगे। आज हम ये देखने वाले हैं कि नमाज हमारे सबकॉन्शियस माइंड पे क्या असर डालती है, हमें साइंटिफिक बेनिफिट्स क्या मिलते हैं इसके अपने माइंड पर। और इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई सवाल हो तो इंस्टाग्राम का लिंक दे रही हूँ, मुझसे सवाल कर सकते हैं, आप कमेंट भी कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पे भी क्वेश्चन कर सकते हैं। मैं आपको या कोई किसी किस्म की मदद अगर आपको दरकार है तो मैं आपकी हेल्प करूँगी। कोई कन्फ्यूजन है तो वो मैं आपकी दूर करूँगी। ये सर्विस आपके लिए बिल्कुल फ्री है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या है? जिस चीज़ पर आप फोकस करते हैं वो एक्सपेंड हो जाती है। आप जो सोचते हैं, आपके जो बिलीव्स हैं, उसके मुताबिक आपकी ज़िंदगी चलती है। आप अपनी नज़र में जो होते हो वही आप अपने इर्द गिर्द देख रहे होते हो अपनी 3D में। और कुरान की रोशनी में हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि कुरान पाक जो है इसकी तरफ कहाँ कहाँ पर इशारा करता है, कहाँ कहाँ पर बताता है और कहाँ कहाँ पर हमें गलत लॉ ऑफ अट्रैक्शन यूज़ करने से बचा रहा होता है। तो नमाज जो है, आज हमारा जो मौजू है मेन, वो नमाज है। कुरान पाक ने हज़ारों जगह नमाज का जिक्र किया है। नबी पाक ने हमें नमाज पढ़ने का तरीका बताया। बचपन से हम पढ़ते हैं नमाज दीन का स्तून है, नमाज मोमिन की मेराज है। मगर ये सब फ़ायदे के अलावा मेंटली क्या इफ़ेक्ट्स पड़ते हैं हम पर, लॉ ऑफ अट्रैक्शन को पॉजिटिवली यूज़ करने में ये हमारी कितनी हेल्प कर सकती है, वो इस वीडियो में हम जानेंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं गाइस, एक हेल्दी माइंड जो होता है, अगर हेल्दी जिस्म होगा, सेहतमंद जिस्म होगा तो सेहतमंद दिमाग होगा। दोनों एक दूसरे के लिए लाजमी मलजूम है। दोनों में से अगर एक चीज़ भी ख़राब होगी तो दूसरी चीज़ ठीक नहीं होगी। तो हमारे अगर जहन सेहतमंद है तो हमारा जिस्म सेहतमंद होगा, अगर जिस्म सेहतमंद है तो जहन भी सेहतमंद होगा। दोनों एक दूसरे के लिए लाजमी मलजूम है। और नमाज की तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जिस्म और जहन दोनों पर बहुत अच्छे असरात पड़ते हैं। ये एक मेंटली एक्सरसाइज भी है और फिज़िकली भी। ये अगर जिस्मानी लिहाज से देखा जाए, इसके पोस्चर्स को देखा जाए तो ये योगा से करीब है। ये हमारे जिस्म में स्ट्रेच पैदा करती है। और हमारा जब हम सजदा में जाते हैं तो दौरान खून जो है वो हमारा दिमाग वाली साइड पर ज़्यादा आता है, क्योंकि वैसे हम लोग उस तरह की कंडीशन में कभी गए नहीं हैं। बहुत मतलब जाते ही कोई नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा चलें योगा कर ली, उसमें हो सकता है कोई एक आध पोज, लेकिन ये है कि 5 वक्त की नमाज में हमें कितनी बार सजदा करना होता है। तो ये आप हिसाब लगा सकते हैं कि कितनी बार हमारा सर इस तरह से इस कंडीशन में जाता है और उसके कितने हमें साइंटिफिक लिहाज से अगर सोचा जाए तो फ़वाइद हैं। तो इसके अलावा जब हम वज़ू करते हैं तो जो वज़ू है वो आधा गुस्ल होता है। तहारत व सफाई और पाकीज़गी के एक खूबसूरत एहसास के साथ साथ ये जो है मसा, इसके बारे में मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था कि ये कितना हेल्दी है आपके लिए, कि मतलब 40-50 साल की उम्र के बाद जो लोगों में मेंटली प्रॉब्लम्स होना शुरू हो जाते हैं मेंटल हेल्थ को लेके, वो जो मसा करने वाले लोग हैं, जो वज़ू करते हैं प्रॉपर 5 वक्त, उनमें आधे से भी कम उनकी परसेंटेज रह जाती है। तो ये तो फिज़िकली इफ़ेक्ट्स थे नमाज के। तो अब हम स्टार्ट करते हैं माइंड के। माइंड पे क्या इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो सबसे पहले गाइस, जब हम वज़ू के बाद नियत करने के लिए खड़े होते हैं तो उस वक़्त हम सबसे पहले इरादा बांधते हैं, जिससे पता चलता है कि किसी भी चीज़ को लेके उसकी नियत करना कितना ज़रूरी है। ये एक हमारे लिए एग्जाम्पल भी है कि जब हम कोई भी काम करते हैं किसी भी चीज़ के लिए, हमें पहले इरादा बांधना होता है, एक फ़ैसला करना होता है। इसी तरह आप लाइफ में जब कुछ अट्रैक्ट करना चाहते हो तब भी आपको एक डिसाइड करना होगा कि आप चाहते क्या हैं, आपको करना क्या है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन अगर आपको यूज़ करनी है अपने हक में या पॉजिटिवली या अपने गोल्स के लिए, तो आपको सबसे पहले तो नीयत बांधनी होगी उसकी। सबसे पहले तो एक डिसीजन लेना होगा कि हमने करना क्या है, हमें क्या चाहिए लाइफ में। तो ऐसे ही मतलब नमाज जो है वो नियत करना सिखाती है, मतलब हमें ये बताती है कि सबसे पहले नियत ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि इमाल का दारोमदार नियतों पर है। अगर आप कोई अच्छा अमल भी गलत नियत से कर रहे हो तो उसका आपको नुकसान होगा, और अगर आपसे अमल ठीक नहीं हो रहा लेकिन नियत आपकी दुरुस्त है तो उसमें कहीं ना कहीं अल्लाह ताला की मदद शामिल हो जाती है। फिर गाइस, हम कुछ ख़ास वर्सेस पढ़ते हैं, कुछ आयात अल्लाह ताला ने हमें दी हैं कुछ पढ़ने के लिए मखसूस, जो कि हम पूरे फोकस के साथ पढ़ते हैं। और बेहतरीन नमाज तो वो करार दी गई है जो कि पूरे खुशू खुजू के साथ, यानी जैसे मेडिटेशन में आप बिल्कुल
سب کچھ بھول کے ایک سائڈ پہ فوکس کرتے ہو. سمجھیں یہ پورا میڈیٹیشن کا ہی ایک پروسیجر ہوتا ہے, لیکن ساتھ میں آپ کو وہ فزیکل ایکسرسائز بھی مل جاتی ہے, طہارت و پاکیزگی بھی ہو جاتی ہے. تو جس میں ایک پوری فیلنگ کریٹ ہو رہی ہوتی ہے کہ آپ اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو, اور پھر اس میں کچھ مخصوص اشارے, کچھ موومنٹس ہوتی ہیں جو کہ ہمیں کرنا ہوتی ہیں. ان موومنٹس کا کتنا فائدہ ہے, اسٹریچنگ, سجدہ کا فائدہ جیسا کہ میں ابھی آپ کو بتا چکی ہوں. اور جب ہمارا مطلب سر اللہ کے سامنے جھکتا ہے تو پھر حقیقی زندگی میں یہ کسی اور کے آگے نہیں جھکتا, کہ اس مضبوط پاور کے ساتھ ہماری جو کنیکٹیوٹی ہے وہ اتنی مضبوط ہو جاتی ہے کہ ہمارا یہ سر اور کسی کے آگے نہیں جھکتا. حیات کے بعد جب ہماری انگلی جو ہے وہ اللہ کی طرف اٹھتی ہے, اس کی طرف اشارہ کرتی ہے, اور بالکل آخر میں جب ہم دونوں سائڈز پہ اپنے کندھوں کی جانب منہ کا رخ کر کے سلام پھیرتے ہیں, اور ہم مطلب ان فرشتوں کی طرف جو کہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہیں, اور ان کی ہمیں یاد دلائی جاتی ہے کہ ہم غلط سوچ و بچار سے بچنے کی پھر کوشش بھی کرتے ہیں. تو 5 وقت کی نماز اللہ سے زیادہ قریب کر لیتی ہے, اور سائیکولوجی کے مطابق بھی انسان کا جو سٹریس لیول ہے بہت کم ہو جاتا ہے اس سے. اور اس کے بعد یہ یہاں پہ ختم نہیں ہو جاتی, ایک دعا ہوتی ہے. دعا یعنی کہ ایک بہت بڑا مینیفیسٹیشن کا ذریعہ, مطلب پوری کی پوری نماز آپ کو مینٹلی اور فزیکلی کس طرح سے پاک و صاف کر دیتی ہے غلط سوچ و بچار سے. اچھا, دعا کے بارے میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی گریٹیٹیوڈ اور جو پریئر کے بارے میں تھی اس میں دعا کے بارے میں نے ڈیٹیل بتائی تھی آپ کو. اس کے علاوہ دعا کا ایک پورا طریقہ بھی ہے, میری ویڈیو ہے, میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گی آپ کو, تو وہ بھی آپ ضرور دیکھ لیجئے گا. تو وضو, نیت, سجدہ اور دعا کا ایک خوبصورت امتزاج یہ ایک میڈیٹیشن سے کہیں زیادہ فائدہ مند ہے, اور سٹریس لیول کم ہوتا ہے. آپ اچھا سوچیں گے, پازیٹیو سوچیں گے, آپ دعا کریں گے تو آپ اپنی ڈیزائر سے ڈیٹیچ ہو پائیں گے, جس کی وجہ سے وہ بہت جلد آپ کی لائف میں پوری ہوں گی. اور ایسے ایونٹس آئیں گے جو مطلب جب آپ شکر ادا کرو گے اللہ کا, تو مزید ایونٹس آئیں گے اس طرح کے کہ آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو. تو 5 وقت اپنے گناہوں کی توبہ کرو گے تو نہ صرف معافی ملے گی بلکہ ایک آزادی ملے گی جو کہ ہر بندن سے ہر منفی جذبے کو ختم کرتی ہے. اور آپ کا جو رب ہے وہ وہاں سے رزق دے گا کہ جہاں سے آپ کو گمان بھی نہ ہو. اور یہ عمل ہم نے 5 وقت کرنا ہے. تو گائز, اگر واقعی آپ پوری فیلنگ کے ساتھ 5 وقت کی نماز پڑھ رہے ہو تو آپ سے زیادہ کوئی لکی نہیں ہو سکتا, اور پھر آپ کو میڈیٹیشن کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو گائز, یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہمیں اپنے آگے جھکا کر کیا کرنا ہے. اس کے پاس تو فرشتے بھی ہیں عبادت کے لیے, اسے ہم سے کوئی کسی قسم کی ویلیڈیشن نہیں چاہیے. وہ اتنا طاقتور ہے, اتنا, یعنی کہ دیکھیں پوری یونیورس اس کی ہے. ابھی جو کچھ ہماری نظروں کے سامنے نہیں ہے وہ بھی اس کا ہے. ہماری نظروں کے سامنے تو بہت ہی محدود چیزیں ہیں, تو اس کو کیا ملے گا ہمیں نماز پڑھوا کے. یہ ہمارے اپنے لیے ضروری ہے گائز. وہ جو کچھ بھی ہمیں دیتا ہے اپنے دین میں, اپنے قرآن سے جو کچھ ہمیں فالو کروا رہا ہے, وہ سب کچھ ہمارے اپنے لیے ضروری ہوتا ہے. تو واقعی گائز, ہم لوگوں کو الگ سے میڈیٹیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے اگر ہم 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں پوری فیلنگ کے ساتھ, پورے خضوع کے ساتھ, اور دعا میں اپنے ڈیزائر کو فہم جب ہم کر رہے ہوتے ہیں, ویژولائز بھی آلموسٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو نماز جو ہے وہ لا کو لگانے کے لیے ایک پورا سسٹم ہے, ایک پورا پیکج ہے. اگر نہیں پڑھتے تو آج سے پڑھنا شروع کر دیجئے. یہ ہمارے رب کی طرف سے بہت ہی گریٹ, بہت عظیم تحفہ ہے. قرآن میں بہت جگہ نماز کا ذکر ہے گائز, بہت زیادہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی نماز کے لیے تاکید کرتے تھے, لیکن ابھی جو 2-4 میں نے اپنے لیے چوز کی کہ میں یہاں پر آیات کا ترجمہ کر دوں. وہ جو یقین رکھتے ہیں صبر اور نماز سے مدد حاصل کریں, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ایک جگہ پر ہے اپنے اہل و عیال کو نماز کی تلقین کرو اور خود بھی اس کے پابند رہو. ایک جگہ ہے کامیاب ہوا وہ شخص, پاک ہو گیا جس نے اپنے رب کا نام لیا اور نماز پڑھتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ہم نے انسان کو پیدا کیا اور جو خیالات اس کے دل میں گزرتے ہیں ہم انہیں جانتے ہیں, ہم اس کے رگ و جان سے بھی زیادہ قریب ہیں. یہ اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ انسان میری تخلیق ہے, میں زیادہ جانتا ہوں اس کے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا. تو گائز, عقل مند کے لیے تو اشارہ ہی کافی ہوتا ہے. اللہ کی اطاعت کرنے پر جنت کے انعام کا جو وعدہ ہے وہ تو ایک بہت بڑی بلیسنگ ہے ساتھ میں, جو کہ آپ کو مطلب موت کے خوف اور ڈپریشن سے بھی آزاد کر دیتا ہے. ویڈیو پسند آئے تو لائک, شیئر, سبسکرائب ضرور کیجیے گا. میرا نام سیر ہے. میں نے لا آف اسمپشن, لا آف اٹریکشن کو ڈیپلی اسٹڈی کیا ہے اور اس کو اپنی لائف پہ اپلائی کیا ہے. بہت اچھے فوائد حاصل کر رہی ہوں. آپ کو بھی اس خوبصورت کانشیس مینیفیسٹیشن کی جرنی میں اپنے ساتھ رکھنا چاہتی ہوں. نیکسٹ ویڈیو تک اجازت چاہتی ہوں. ٹیک کیئر.